बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नई वीडियो के साथ मोहम्मद असगर भट्टी हाजिर है भट्टी एजुकेशन चैनल की तरफ से। नाजरीन, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। रेड बटन आपके सामने है, उसको प्रेस करें और उसके साथ एक बेल का बटन है, उसको प्रेस करेंगे तो हमारी नई अपडेट जो ही होगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। जी हाँ नाजरीन, मज़ीद अगर आप हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन हासिल करना चाहते हैं तो हमारा फेसबुक पेज है मोहम्मद असगर के नाम पर। आप फेसबुक पेज पर जाएंगे और उसको क्लिक करके आप नोटिफिकेशन हासिल कर सकते हैं। तमाम वीडियो की तफसीलात आपको मिल जाएंगी। आइए आज की नई वीडियो की अपडेट की तरफ चलते हैं। जी हाँ, आइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर नाजरीन, एक नई वीडियो के साथ मोहम्मद असगर भट्टी हाजिर है। नाजरीन, बैंक अल हबीब की मैं वेबसाइट पर मौजूद हूँ। बैंक अल हबीब ने ये स्कीम जारी की है, मेरा पाकिस्तान मेरा घर। अब कोई गरीब जो है वो अपना घर लोन लेके घर बना सकता है। जी हाँ नाजरीन, आज मैं डिटेल से आपको ये समझाऊंगा कि बैंक अल हबीब जो है ये लोन दे रहा है मेरा घर के लिए, यानी मेरा पाकिस्तान मेरा घर एक स्कीम है उनकी। आप डिटेल से इस वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो पूरी देखेंगे ताकि आपको हर बात बिल्कुल सही तरीके से समझ आ जाए और आप अपना घर बनाने के लिए लोन अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए नाजरीन, मैं आपको डिटेल से बिल्कुल अच्छी तरह समझाता हूँ। ये देखिए, मैं बैंक अल हबीब की जो वेबसाइट है उस पर मौजूद है, मेरा पाकिस्तान मेरा घर। बैंक अल हबीब along with the government of Pakistan and with the support of State Bank of Pakistan offers an affordable and flexible housing finance scheme. With the help of this scheme, you can turn your dream of own owning a home into a reality and secure your future. Avail this facility through our conventional and Islamic banking branches. तो इसका मैं तर्जमा ही कर देता हूँ। बैंक अल हबीब कह रहा है कि वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के इश्तराक से, स्टेट बैंक की मदद से, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मदद से एक हाउसिंग फाइनेंसिंग स्कीम शुरू की है। अफोर्डेबल, जो एक फ्लेक्सिबल हाउसिंग फाइनेंस स्कीम शुरू कर दी है। आप अपने ख्वाबों को पूरा कर सकते हैं, अपना घर बना सकते हैं हकीकत में, और अपने मुस्तकबिल को सिक्योर कर सकते हैं, महफूज कर सकते हैं। तो नाजरीन, आगे चलते हैं। नया पाकिस्तान, ये इसकी इश्तराक से हाउसिंग एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी के, सबसे पहले इसके फीचर्स के हैं, की फीचर्स। जी हाँ, फ्री लाइफ इंश्योरेंस इसकी जो है सबसे पहला यानी एक फीचर है इसकी सहूलियात में से कि इसकी लाइफ इंश्योरेंस फ्री होगी। नंबर 2 है सब्सिडीज मार्कअप रेट, जो प्रॉफिट पर या मार्कअप पर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सब्सिडी दे रही है। फाइनेंसिंग अप टू PKR 5 मिलियन, यानी आपको 5 मिलियन से ज्यादा
की रकम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के थ्रू तवसत से बैंक अल हबीब 5 मिलियन यानी 50 लाख रुपए आपको 50 लाख से ऊपर आपको कर्जा देगा घर बनाने के लिए। चौथे नंबर पे है मिनिमम मंथली इनकम रिक्वायर्ड PKR 25,000 रुपए है। जी हाँ, जो आदमी ये लोन लेना चाहता है कम अज कम उसकी जो इनकम है 25,000 रुपए होनी चाहिए, तब वो इसका अहेल है। नेक्स्ट नंबर है अवेलेबल फॉर अप टू 20 इयर्स, यानी 20 साल तक आप इसकी जो है लोन जो है 20 साल तक इसकी अदायगी कर सकते हैं आसान शराइत पर। इजी डॉक्यूमेंटेशन, बिल्कुल आसान इसके डॉक्यूमेंटेशन होगी, कागजात बनेंगे। क्विक प्रोसेसिंग, यानी जल्दी इसका जो प्रोसेस है वो मुकम्मल कर दिया जाएगा। नो रिस्ट्रिक्शन एंड नो चार्जेस ऑन अर्ली रीपेमेंट, वो कह रहा है कोई चार्जेस नहीं है, कोई सख्ती नहीं है, तो अपनी पहले जो पेमेंट है उस पर कोई आपको मुश्किलात पेश नहीं आएगी। ये थी उसके बैंक अल हबीब के की फीचर। आपको एक बार फिर मैं बता दूं कि इसकी लाइफ फ्री लाइफ इंश्योरेंस होगी, मार्कअप पर सब्सिडीज दी जाएगी, 5 मिलियन यानी 50 लाख रुपए से ऊपर तक इसका कर्जा मिलेगा। कर्जा वो ले सकता है जो जिसकी तनख्वाह या जिसकी इनकम जो है 25,000 रुपए हो, और 20 साल तक इसकी आप अदायगी कर सकते हैं। आसान डॉक्यूमेंटेशन होगी जो, और इसका प्रोसेस बहुत जल्दी हो जाएगा। कोई मुश्किलात नहीं है, कोई चार्जेस नहीं है। जब आप पहले जाएंगे तो कोई चार्जेस वगैरह आपको पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी। आगे देखें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि आप अहलियत कौन रखता है इस लोन के लिए। घर बनाने का जो कर्जा आप लेंगे तो उसकी कौन कौन अहल है। ऑल मेन यानी तमाम मर्द, वुमेन औरतें, होल्डिंग वैलिड CNIC, तमाम मर्द खवातीन जो हैं जिसका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है वो इस कर्जा लेने का अहल है। फर्स्ट टाइम होम ओनर 1 यूनिट पर हाउस होल्ड, पहले यानी आपका घर होना और एक ही यूनिट, एक ही उस पर आपका जो है आप मिल्कियत बन सकते हैं। 1 इंडिविजुअल कैन हैव सब्सिडीज, इनफरादी तौर पर आप एक सब्सिडीज भी आपको मिल सकती है। हाउस लोन फैसिलिटी अंडर दिस स्कीम ओनली वंस, यानी एक ही दफा आपको इसका लोन मिल सकता है और एक ही बार आप कर सकते हैं। मिनिमम मंथली इनकम रिक्वायर्ड PKR 25,000, कम से कम आपकी जो तनख्वाह या इनकम है मंथली वो 25,000 होना चाहिए इसकी, तब वो बंदा अहल हो सकता है। प्रोडक्ट्स वेरिएशन, कंस्ट्रक्शन यानी तामीराती काम के लिए आप कर्जा ले सकते हैं। फर्स्ट परचेज ऑफ न्यूली कंस्ट्रक्टेड हाउसिंग यूनिट, यानी अगर आप नया घर लेना चाहते हैं, नया घर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कर्जा ले सकते हैं। परचेज ऑफ प्लाट एंड कंस्ट्रक्शन देयर अपॉन, प्लाट ले सकते हैं और उस पर अपना घर तामीर कर सकते हैं। एक्सपेंशन या एक्सटेंशन ऑफ एग्जिस्टिंग हाउसिंग यूनिट
اپنا گھر ہے اب بنا ہوا ہے تو اس کو آپ وسیع بنا سکتے ہیں، مزید اس میں تعمیراتی کام بنا سکتے ہیں. ایک کمرہ ہے تو اس کے اگر آپ پیسے نہیں ہیں تو یہ لون لے کے 2-4 کمرے اور بنا سکتے ہیں. ایج اپلیکینٹس یا کو اپلیکینٹس 25 سے 60 ایئرز ایٹ میچورٹی، یعنی کہ 25 سال سے لے کر 60 سال تک کا جو بندہ ہے وہ اس قرض لینے کا حقدار ہے. اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں فنانسنگ ٹینیور، کتنے سال تک آپ یہ کر سکتے ہیں. 10 سال ہے، 15 سال ہے، 20 سال ہے، ڈپینڈنگ اپان دی چوائس آف دی کسٹمر. وہ کہہ رہا ہے کہ بھی اگر 10 سال تک لینا چاہتے ہیں تو وہ مل جائے گا، 15 سال تک لینا چاہتے ہیں تو بھی لے جائے گا، 20 سال تک کی قسطیں کرنا چاہتے ہیں تو 20 سال تک بھی آپ کر سکتے ہیں. ارلی ری پیمنٹ نو، اس کا مطلب ہے کہ پہلے کوئی پیمنٹ نہیں ہے، کوئی چارجز نہیں ہے، آپ جائیں گے اور آپ کے پروسیس کر کے آپ کو لون مل سکتا ہے. انشورنس، پراپرٹی انشورنس، فری لائف انشورنس. تو یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ کی پراپرٹی ہے تو اس کی بھی ہم اگر آپ جائیداد آپ کا گھر ہے اس کی انشورنس بھی ہو جائے گی اور آپ کے لائف انشورنس بھی لازمی اس میں شامل ہے، وہ بھی ہو جائے گی. اب آپ فریکوینٹلی آسکڈ کوسچن، آپ کے ذہن میں کوئی ایسے سوال ابھر رہے ہیں تو اس کے مطابق بھی میں آپ سے یہ ڈسکس کر دیتا ہوں، ڈیٹیل سے سمجھا دیتا ہوں. واٹ از دی پیرامیٹر آف پروجیکٹ سکیم، اس کا سکیم کے جو کیا ہیں اصول کیا ہیں تو ہمیں یہ دیکھ لیتے ہیں. اس کا یہ دیکھیں، ٹائر نمبر ہے 1 ہے نیا پاکستان ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی. یہ اس کو جو پروجیکٹ سکیم ہے یہ نیا پاکستان کے توسط سے یہ جاری کیا جا رہا ہے، اس کے ساتھ یہ پروگرام جاری ہے. ٹائر نمبر 2 نان این اے پی نیا پاکستان یعنی کہ ہاؤسنگ سنگل ہاؤس یونٹ. ٹائر 3 ہے نان نیا پاکستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی سنگل ہاؤس یونٹ. تو یہ اس کا پیرامیٹر ہے، پروجیکٹ ہے. واٹ از دی سائز آف یونٹ، ہاؤسنگ یونٹ. وہ کہتا ہے کہ آپ کو جو مکان بنا رہے ہیں اس کا سائز کیا ہے، تو یہ آپ کے سامنے میں دکھا رہا ہوں آپ کو. ٹائر 1 ہے، اس میں ہاؤسنگ یونٹ اپارٹمنٹ آف اپ ٹو 125 اسکوائر یارڈ اپ ٹو 5 مرلہ، یعنی وہ کہہ رہے ہیں 125 مربع فٹ یا 5 مرلے ود کورڈ ایریا اپ ٹو 850 اسکوائر فٹ. کہہ رہا ہے کہ بھی اگر پہلا ٹائر ہے اس میں یعنی 5 مرلہ ہے، اسی طرح ٹائر نمبر 2 ہے اس میں بھی 5 مرلہ ہے اور یعنی 5 مرلے سے اوپر بھی ہو سکتا ہے. ٹائر نمبر 3 ہے ہاؤسنگ یونٹ اپارٹمنٹ آف مور دین 125 اسکوائر یارڈ، 125 مربع فٹ سے لے اوپر 250 اسکوائر یارڈ یعنی 10 مرلہ تک آپ کور ایریا ہونا چاہیے، وہ آپ لے سکتے ہیں. یعنی اس کے 3 قسم کے یہ میں آپ کو سمجھا دوں. جو آپ بنانا چاہیں گے گھر تو اس میں سائز یعنی 5 مرلے کی 2 قسمیں ہیں اور ایک تیسرا 10 مرلے کا بھی آپ لے سکتے ہیں. گھر، پلاٹ وغیرہ یہ سب کچھ آپ کر سکتے ہیں. واٹ از دی سبسڈی پرافٹ مارک اپ ریٹ، وہ کہہ رہا ہے کہ گورنمنٹ کتنا آپ کو جو گھر آپ لیں گے اپنا لون اس پر گورنمنٹ آف پاکستان کتنا سبسڈی دے رہی ہے، یعنی مارک اپ پہ پرافٹ پہ آپ کو. ٹائر 1 میں پہلے 5 سال میں 5% مارک اپ ریٹ لگے گا آپ کو 1 سال تک، اور اگلے 5 سال میں پھر 7% آپ کو یہ مارک اپ لگے گا. اس کے بعد ٹائر نمبر 2 ہے فرسٹ یعنی 5 ایئرز میں 5% ہے، یعنی پہلے 5 سال میں یہ 5% ہے، پھر اگلے 5 سال میں 7% تک یہ آپ کو مارک اپ ریٹ لگے گا یا پرافٹ لگے گا. نمبر 3 ہے ٹائر نمبر 3 فرسٹ 5 ایئرز پہلے 5 سال میں 7% ہے، پھر اگلے نیکسٹ 5 سال میں
9% तक आपको ये लगेगा, और ये इसका फार जो है एक्सीड 10 ईयर तक इसका। अगला सवाल है नाजरीन, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो आप इसको, आपके सामने रेड बटन है उसको सब प्रेस करें, और उसके साथ बेल आइकन का बटन भी है उसको प्रेस करें, ताकि हमारी अपडेट जल्दी और आसानी से आपको मिल जाया करेगी। वीडियो को मुकम्मल देखना है, स्किप नहीं करना। आखिर में मैं एक बहुत ज़बरदस्त पॉइंट बताने वाला हूँ। जी हाँ, व्हाट इज द मैक्सिमम प्राइस ऑफ यूनिट, इसका जो सबसे ज़्यादा कितनी है, तो ये आपके सामने आ गया है। मार्केट वैल्यू ऑफ सिंगल हाउसिंग यूनिट एट द टाइम ऑफ अप्रूवल ऑफ फाइनेंसिंग इज एज अंडर। टायर 1 है PKR 3.5 मिलियन, यानी 3.5 मिलियन का मतलब है 35 लाख रुपए तक आप लोन ले सकते हैं। टायर नंबर 2 है, ये भी 3.5 मिलियन है, 35 लाख रुपए तक ये आप ले सकते हैं। टायर 3 है PKR 6.0 मिलियन, यानी कि 60 लाख रुपए आप इस से लोन ले सकते हैं बैंक अल हबीब से, और अपना घर बना सकते हैं, अपने ख्वाबों को पूरा कर सकते हैं। व्हाट इज द फाइनेंसिंग रेंज, रेंज क्या है आपकी, अब ये देखें, ये भी आपके सामने आ गई है। टायर 1 है PKR 2.7 मिलियन, यानी कि 20,70,000 तक आपकी जो है लोन अमाउंट आप ले सकते हैं। टायर 2 है PKR 3.0 मिलियन, तो इसका मतलब है कि 30 लाख रुपए तक आप टायर 2 में तीसरा यानी दर्जा कह सकते हो, तीसरी किस्म कह सकते हो, 30 लाख रुपए तक आप ले सकते हैं। और टायर 3 है, इसका मतलब है कि ये भी 50 लाख यानी 5 मिलियन ये लिखा हुआ है, तो 50 लाख रुपए तक आप कर्जा ले सकते हैं और अपने ख्वाबों को पूरा कर सकते हैं और अपना घर बना सकते हैं। प्लाट लिया हुआ है तो उस पर बना सकते हैं, या प्लाट ले सकते हैं फिर वो घर भी बना सकते हैं। तो ये आपके लिए एक बहुत लकी चांस है, गोल्डन चांस है। तो इसके बाद आगे है वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना। इस आखिर में एक ज़बरदस्त बात आपके लिए मैंने रखी हुई है, वो आखिर में आपको बताऊंगा। डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, जी हाँ, आपने कर्जा जो लेना है, कर्जा ले रहे हैं तो उसके के लिए कौन से डॉक्यूमेंट्स, कौन से कागजात चाहिए जो आपको दरकार होंगे। तो सबसे पहले है फॉर नॉन सैलरीड, यानी ऐसे हजरात, खवातीन हजरात जो तनख्वाहदार नहीं है, उनके डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए। जी हाँ, तो नाजरीन इससे पहले कि हम आगे डिटेल में चलते हैं, तो आप अपने अगर आप चैनल पर नए हैं तो रेड बटन आपके सामने, सब्सक्राइब करें, उसके साथ बेल आइकन का बटन है। तो स्टार्ट करते हैं। फॉर नॉन सैलरीड, यानी ऐसे खवातीन हजरात जिसकी तनख्वाह नहीं है, तो उन इनकम है उस बेस पे उनके डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से रिक्वायर्ड होंगे। स्टैंडर्डाइज्ड लोन एप्लीकेशन फॉर्म, एक उनका जो बैंक है फॉर्म वो चाहिए होगा। वैलिड CNIC ऑफ एप्लीकेंट्स एंड को एप्लीकेंट्स वेयर एप्लीकेबल, यानी कि शनाख्ती कार्ड आपका दरकार होगा। नंबर 2 है 2 रिसेंट कलर फोटोग्राफ, 2 आपकी पासपोर्ट साइज की तस्वीरें चाहिए जो दरखास्त दे रहा है लोन के लिए। नंबर 4 है मिनिमम 3 इयर्स प्रूफ ऑफ बिजनेस फॉर बिजनेस इंडिविजुअल एंड 2 इयर्स प्रूफ ऑफ बिजनेस फॉर SEP, यानी सेल्फ एम्प्लॉय प्रोफेशनल। वो कह रहा है, इसका मतलब है कि 3 साल आप अपने बिजनेस का प्रूफ देंगे कि भी आप बिजनेस कर रहे हैं, तो उसका
مطلب ہے بینک کی جو ہے ٹرانزیکشن دکھائیں گے کہ میں یہ میرا یہ اکاؤنٹ ہے یہ کیا ہے. اس کے بعد ہے ایکسیپٹیبل انکم پروف، فار ایگزامپل NTN سرٹیفکیٹ، ٹیکس ریٹرن، بینک سرٹیفکیٹ یا اینی ادر ویلڈ بزنس پروف وچ میں بی ایکسیپٹیبل ٹو بینک. اس کا مطلب ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ آپ اپنا جو آمدنی کا ثبوت دکھائیں گے، نیشنل ٹیکس نمبر دکھائیں گے یعنی سرٹیفکیٹ، ٹیکس ریٹرن آپ اپنی جو NTN نمبر بنا ہوا ہے گوشوارے وہ دکھائیں گے، بینک سرٹیفکیٹ کو وہ اس کا دکھائیں گے. اس کے بعد ہے اکاؤنٹ مینٹیننس سرٹیفکیٹ اینڈ لاسٹ 6 منتھ بینک اسٹیٹمنٹ. جی ہاں، آپ لون لے رہے ہیں تو آپ کا اکاؤنٹ لازمی ہونا چاہیے کسی بھی بینک میں، اور بینک کا جو ہے اس کی اسٹیٹمنٹ 6 ماہ کی پچھلے جو گزر گئے ہیں اس 6 ماہ کی اسٹیٹمنٹ چاہیے. اس کی جو آپ نے ٹرانزیکشن کرتے رہے ہیں اکاؤنٹ کی، بینک اکاؤنٹ کی 6 ماہ کی جو ہے ٹرانزیکشن کا ثبوت دیں گے. یہ جناب نان سیلری پرسن تھے جن کی ایسے خواتین حضرات جن کی تنخواہ نہیں ہے، تنخواہ دار تک بنی ہے لیکن بزنس کرتے ہیں اور اپنا گھر بنانا چاہتے ہیں، اچھا گھر بنانا چاہتے ہیں، اپنے خوابوں کو حقیقت میں لانا چاہتے ہیں. تو یہ ان حضرات کے لیے ہے جن کی تنخواہ نہیں ہے. اب فار سیلریڈ پرسن آ گیا ہے، ایسے خواتین حضرات جو تنخواہ دار طبقے ہیں، سرکاری ملازمین ہیں، تو وہ اپنا گھر اچھی جگہ پہ لینا چاہتے ہیں، پلاٹ لینا چاہتے ہیں، گھر بنانا چاہتے ہیں. تو ان کے لیے کون سے ڈاکومنٹس درکار ہوں گے جو آپ لون لے سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو ہے وہ اسٹینڈرڈ لون اپلیکیشن فارم، ایک جو قرضے والا فارم ہے وہ درکار ہوگا. ویلڈ CNIC اپلیکینٹ یا کو اپلیکینٹ وی آر اپلیکیبل، اپنا شناختی کارڈ، یا وہ کہتے ہیں کو اپلیکینٹ جو آپ کے ساتھ کوئی اشتراک ہے، اس میں یہی اس کا مطلب ہے کوئی آپ کے ساتھ ہے تو اس کا بھی شناختی کارڈ لازمی ہوگا. اسی طرح 2 پاسپورٹ یعنی کہ رنگین پاسپورٹ سائز کے جو فوٹو ہیں وہ آپ کے درکار ہوں گے، یا کو اپلیکینٹ کے جو آپ کے ساتھ اشتراک کر رہا ہے کوئی بندہ تو اس کے بھی 2 فوٹو لازمی ہوں گے. اور نمبر 4 ہے کم سے کم منیمم 2 ایئرز امپلائمنٹ پیریڈ، کم سے کم جو ہے 2 سال کا آپ کا ملازمت کا پیریڈ ہونا چاہیے، دورانیہ ہونا چاہیے. کم سے کم آپ کی جو ملازمت ہے اس کو 2 سال ہوئے تھے. اگلا نمبر ہے لیٹسٹ سیلری سرٹیفکیٹ، یعنی سیلری سلپ، تنخواہ کی جو سلپ ہے، ملازمت جہاں آپ کرتے ہیں اس کی جو سلپ ہے وہ لیٹسٹ یعنی کہ جو پچھلا ماہ گزر گیا ہے وہ لازمی دکھائیں گے. اسی طرح امپلائمنٹ ڈیٹیل اینڈ جوائننگ ڈیٹ لیٹر مینشننگ امپلائمنٹ. اس کا مطلب یہ کہہ رہا ہے کہ آپ تقرری کے اپنی ملازمت کے تقرری کے آرڈر اور جوائننگ رپورٹ بھی لازمی اس میں اٹیچ کریں گے. نیکسٹ نمبر ہے سیلری سلپ آف لاسٹ منتھ، آخری مہینہ. جو فرض کیا اب دسمبر کا مہینہ چل رہا ہے تو یعنی پچھلے نومبر کے مہینے کی بھی آپ سیلری سلپ اس میں اٹیچ کریں گے. اس کے بعد ہے اکاؤنٹ مینٹیننس سرٹیفکیٹ اینڈ لاسٹ 6 منتھ بینک اسٹیٹمنٹ ود ریفلیکشن آف سیلری کریڈٹس. جی ہاں ناظرین، یہ وہ کہہ رہا ہے کہ اپنے اکاؤنٹ کی جو پچھلے 6 ماہ کی بینک سٹیٹمنٹ ہے وہ اس کے ساتھ لازمی لگائیں گے. جی ہاں ناظرین، یہ تھی آپ کی آج کی ہماری ویڈیو جو کہ آپ کے خواب کی تعبیر بن سکتی ہے اگر آپ یہ لون اپلائی کرنا چاہتے ہیں. بینک الحبیب کی برانچ سے، کسی بھی برانچ سے، پاکستان میں کسی بھی برانچ سے، میرا پاکستان میرا گھر کے نام سے جو سکیم گورنمنٹ نے شروع کی ہے وہ بینک آپ کو دے رہا ہے. تو یہ جناب
آپ اپنی اپلائی کر کے اپنے خوابوں کی تعبیر کو پورا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے، تو ویڈیو کو لائک کریں، اور چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کا ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے، اس کو پریس کریں، اور اس کے ساتھ ایک بیل کا بٹن ہے، یعنی گھنٹی کا بٹن ہے، اس کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری نئی اپڈیٹ جب بھی ہم کوئی لوڈ کریں گے تو آپ کو آسانی سے اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے گا۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ۔